इशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। हुज़ूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, आयतुल मुनाफ़िक़ि सलासुन इज़ा हद्दसा काज़बा व इज़ा वअदा अख़लफ़ा व इज़ा तुमिना ख़ाना। आका फरमाते हैं कि मुनाफ़िक़ की 3 निशानियां हैं। जब बात करता है तो झूठ बोलता है, जब वादा करता है तो उसके खिलाफ करता है, और जब अमानत उसके पास रखी जाए तो उसमें खयानत करता है। ये मुनाफ़िक़ की 3 निशानी। जहाँ तक झूठ का ताल्लुक है तो हुज़ूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस गुनाह को गुनाह कबीरा से ताबीर फरमाया है। जो बड़े गुनाह हैं उनमें ये शुमार होता है। सिर्फ 2 जगह पे झूठ बोलने की इजाज़त है। एक, मियाँ को बीवी के सामने सुलह करने के लिए, वहाँ अगर थोड़ा बहुत मुबालगा भी हो जाए तो उसको इग्नोर किया जाएगा। दूसरा ये है कि अगर 2 लोग लड़े हुए हो तो उन दोनों की सुलह कराने के लिए, कि वो कह दे कि तेरे बारे में उसका गुमान बड़ा अच्छा है, उसके ख्यालात अच्छे हैं, इस तरह की बात की जा सकती है। इसके अलावा झूठ बोलने की किसी सूरत में इजाज़त नहीं। हुज़ूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहाँ तक फरमा दिया कि अस्सिद्क़ु युंजी वल किज़्बु युहलिक, सच निजात देता है और झूठ तबाह करता है। जब हुज़ूर फरमा रहे हैं कि झूठ तबाह करता है, और ज़ाहिर है कि वो तबाही दुनिया में भी है और आखिरत में भी। और हम में से अक्सर लोग बोलते हैं ये बोली कि भाई अगर सच बोलें तो फिर क्या कमाएं, झूठ के बगैर तो फिर क्या कमाया जा सकता है। भाई आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान कहता है कि ये तबाही के दाने पर पहुंचाता है, बल्कि तबाह करता है। और हम समझे बैठे हैं कि हमारी मैशत का इन्हिसार झूठ पर है। इसका मतलब है हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर हमें एतमाद नहीं है। हकीकत में जब किसी की बात पर एतमाद ना हो या किसी की बात को अहमियत ना दी जाए तो मैं तो समझता हूं ये उसकी तौहीन होती है। औलाद वालिदैन की बात को अहमियत ना दे तो वालिदैन की तौहीन है। एक मतहत अफसर की बात को अहमियत ना दे तो ये अफसर की तौहीन है। हम अल्लाह और उसके रसूल की बात को अहमियत ना दें तो ये क्या है फिर। और हम दिन में कितनी बार खुदा और उसके मुस्तफ़ा की बात को अहमियत नहीं देते, इग्नोर करते हैं, और ये भी नहीं मानते कि इससे फायदा होता है। हम कहते हैं इससे नुकसान होता है, अगर हुज़ूर की बात को माने तो नुकसान होगा। ये अक्सर लोग कहते हैं कि भाई झूठ ना बोले तो फिर क्या करें, क्या कमाएं, घर क्या लाएं। और फिर अगर हम दौरे हाजिर में देख लें कि जिन मुल्कों में झूठ नहीं चलता वो तो तरक्की में है। छोटे से छोटे मुल्क हैं जिनके पास कुदरती कोई वसाइल नहीं है, वो हमसे खुशहाल है। अब ईरान का हाल देख लें, हमारी करेंसी उसकी करेंसी का जमीन और आसमान का फर्क है, लेकिन वो खुशहाल है। उनके कद काठ देख लें, उनकी शक्ल शुबात देख लें, उनकी लिबास देख लें, उनकी दुकानें देख लें, उनकी गाड़ियां देख लें। वहां तकरीबन हर बंदे के पास गाड़ी है, या हर घर में तो गाड़ी होगी। तो इसका ताल्लुक, और वो दयानत में हमसे आगे हैं, वो अमानत में हमसे आगे हैं। ये ईरान वाले भी, वहां जितने सदूर गुजरे हैं, वज़ीर आज़म गुजरे, सियासतदानों पर करप्शन के इल्जाम नहीं लगे। ये अमेरिका में ये ओबामा साहब जो सदर हैं, 2 दफा अमेरिका के सदर, ये अब लेक्चर दे रहे हैं। उनकी बीवी किसी कंपनी में मुलाजमत करती है और किराए की जिंदगी में रह रहे हैं। हमारे यहाँ कोई 1 साल भी आ जाए हुकूमत में और फिर ये जिंदगी गुजारे, क्यामत ना आ जाए। वो तो इतना इकट्ठा करते हैं कि उनकी 100 साल 200 साल नस्लें खाएं, और हम अप्रिशिएट करते हैं कि ये ठीक है, ये तो चलता है। तो झूठ ने इस कौम को तबाह कर दिया।
जिस कौम में भी झूठ आ जाए वो तबाह है। तो फिर फरमाया वैज़ा वादा अखलफा, जब वादा करता है तो उसके खिलाफ वर्जी करता है। अब यहां एक बात तवज्जो तलब, वो ये, हम अक्सर वादा कर लेते हैं और फिर पूरे नहीं उतरते। यहां पे नीयत का एतबार देखा जाएगा। जब वादा करते हुए उसकी नीयत थी कि मैंने इसको नहीं देने पैसे, अब इस जुमरे में आएगा, मुनाफिकत के जुमरे में, कन्फर्म। हाँ, वादा उसने किया था कि मैं दूंगा, दिल भी गवाही दे रहा था कि मैं दूंगा, लेकिन हालात ऐसे हो गए कि उस वादे पर पूरा नहीं उतर सका। अब वो मुनाफिकत के जुमरे में नहीं आएगा, अब इसमें गुंजाइश है। गलती फिर भी है, पूरा करना चाहिए था, लेकिन सख्त रिएक्शन उस पर नहीं होगा शरीयत का। लेकिन नीयत उस वक्त होगी कि जब वादा कर रहा था तो उस वक्त इसका इरादा क्या था, उसको टालने का इरादा था या हकीकत पर मबनी वो बात कर रहा था। यहां थोड़ा सा फर्क है। और तीसरी बात है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जा तो में ना खाना, जब उसके पास अमानत रखी जाए तो वो खयानत करता है। हमने किसी के पास मुल्क रख दिया, वो मुल्क को अपनी मर्जी से चलाता है, तो ये खयानत है। हमने अपना बच्चा किसी उस्ताद के पास भेज दिया, उस्ताद उस पर मेहनत नहीं कर रहा, उसको टाइम नहीं दे रहा, ये खयानत है। हम दुकानदार के पास चले गए, वो 2 नंबर चीज देता है, हमने इत्मीनान किया था, ये खयानत है। हमारे पास कोई भी चीज रख दे और हम उसमें हेर फेर कर लें, आगा पीछा कर लें, तो ये खयानत है। हमने किसी को मशवरा देना है, हम गलत मशवरा दें तो ये खयानत है। तो ये थोड़ा सा मफहूम नहीं है इसका, ये मुख्तसर नहीं है कि कोई चीज रखी उसी में ही हेर फेर करें तो ये खयानत है। ये वसी माना रखता है अपने अंदर। तो अब पूरा मुल्क खयानत से चल रहा है, बदकिस्मती से मुआशरा खयानत के साथ चल रहा है। जो भी हमारे पास चीज है और हमने इसको डिलीवर करना है, हम उसमें डंडी मारते हैं तो ये खयानत है। अगर कोई अफसर काम नहीं कर रहा तो ये खयानत कर रहा है अपनी उस ड्यूटी के साथ। और फिर अगली हदीस है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, पहली हदीस में 3 चीजें थी, अगली हदीस में 4 चीजें हैं। हुजूर ने फरमाया कि 4 खसलतें जिसमें हूं, अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला से मरवी रवायत, वो खालस मुनाफिक होगा। यहाँ लफ्ज भी बड़े सख्त आ गए, वो खालस मुनाफिक होगा। मन कुन्ना फीए काना मुनाफिकन खालिसन, वो खालिस मुनाफिक है, हालांकि लफ्ज मुनाफिक भी काफी था। पहली चीज क्या फरमाया, जब उसके पास अमानत रखी जाए तो खयानत करे। दूसरी, जब बात करे तो झूठ बोले। तीसरी, जब वादा करे तो तोड़ दे। और चौथी, जब झगड़ा करे तो बदकलामी करे और हद से तजावज करे। 3 बातों पर बात होगी। चौथी बात यह है कि जब झगड़ा करे तो हद से बढ़े और बदकलामी करे। झगड़ा ज़रा एक फितरी चीज है, इंसान से इख्तलाफ हो जाता है, इख्तलाफ को झगड़ा कहते हैं, लेकिन उसमें हदूद को क्रॉस करना, इस बात की इजाजत नहीं है। बदकलामी करना, बदजबानी करना, इस बात की इजाजत नहीं है। तहजीब के दायरे में रहकर ही लड़ाई भी करनी चाहिए, तहजीब के दायरे में, अदब के दायरे में रहकर। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, जंग भी करें तो कुछ चीजों को मद्देनजर रखें। उनकी इबादत गाहों को न जलाएं, औरतों को न मारें, बच्चों को न मारें, सायादार दरख्त न काटें, पानी बंद न करें, चश्मों को तबाह न करें। याक़ूब अलैहिस्सलाम ने किताल और जिहाद के हवाले से हिदायत की है। हालांकि दुश्मन है, दुश्मन की जान भी जानी है मैदान जंग में, लेकिन फिर भी फरमाया कि नहीं। लोग कहते हैं कि हम इस्लाम को क्यों फॉलो करते हैं, हम इस्लाम को इन खसूसियात की बिना पर फॉलो करते हैं। कोई मजहब ऐसा है कि जो इस हाल में भी इतनी ताकीद करे कि फिर भी तुमने ख्याल रखना है, ये इस्लाम है, सिर्फ करता है। अब नई नस्ल तो सवाल ही ये पैदा करती है, जब बाकी मजहब भी है, इस्लाम भी है, तो बाकी को क्यों ना करें, इसको क्यों करें? क्या जवाब दे? तो कहते हैं अल्लाह को क्यों माने, क्या जवाब दे? तो फिर यही जवाब है कि आप स्टडी कर लें,
دیگر مذاہب کو، اب مثلا جہاد ہی ہے، جہاد کے آداب ہے، جہاد کا طریقہ کار ہے، جہاد کی ریزن ہے، اب اس کو کر لیں، باقی مذاہب کا بھی دیکھ لیں، اس کا بھی دیکھ لیں، وہ کس بنیاد پر جہاد کر رہے ہیں اور اسلام کس بنیاد پر جہاد کی بات کر رہا ہے۔ اگر کچھ فرق نظر آئے تو پھر سمجھنا کہ اسلام دیگر مذاہب سے فرق رکھتا ہے۔ اگلی حدیث ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرا جی چاہتا ہے، حضور فرماتے ہیں کہ میں اس کو پسند کرتا ہوں کہ میں اللہ کے راستے میں مارا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر مارا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر مارا جاؤں۔ یہ جہاد کے باب الجہاد، الجہاد من الایمان، جہاد ایمان سے ہے، اس زمرے میں، یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خواہش ہے، حضور نے 3 بار، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، 3 بار فرمایا میرا جی چاہتا ہے کہ اللہ کے راستے میں مارا جاؤں، پھر زندہ ہوں، پھر مارا جاؤں، پھر زندہ ہوں، پھر مارا جاؤں۔ اب سوال ہے جہاد کیا ہے؟ جہاد ایک جد و جہد کا نام ہے۔ اب ایک ہوتا ہے قتال، قتال ہوتا ہے میدان جنگ میں لڑنا، وہ قتال ہے۔ جہاد وسیع معنی رکھتا ہے اپنے دامن میں، قتال جہاد کا ایک جز ہے، جہاد کل ہے، جہاد جد و جہد سے مشتق ہے۔ اصلاح احوال کے لیے، اصلاح معاشرہ کے لیے، ظلم کے خاتمے کے لیے جد و جہد کی جائے، اس کو جہاد کہتے ہیں، اور ظلم کے خاتمے کے لیے میدان جنگ میں دشمن سے لڑا جائے، اس کو قتال کہتے ہیں۔ وہ جہاد بھی کہلایا جا سکتا ہے اور کہلاتا ہے، لیکن وہ جہاد کی آگے ایک جز ہے۔ پورے معاشرے کے لیے ایسا کردار ادا کرنا کہ معاشرہ سنور جائے، معاشرہ اصلاح میں آ جائے، اس کو جہاد کہتے ہیں۔ برائی کا خاتمہ ہو جائے، اس کو جہاد کہتے ہیں۔ نیکی رواج پا جائے، اس کو جہاد کہتے ہیں، اگر اس کے لیے جدوجہد کی جائے۔ اب ہمارے ذہنوں میں ایک بات آ گئی ہے، بھئی ہم نے تو اپنی زندگی کو بہتر کرنا ہے، بس ہم نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، حج کریں، عمرہ کریں، زکوٰۃ صدقہ خیرات کریں، بس اپنی زندگی جئیں، ٹھیک ہے۔ تو جب ہم نے اپنے آپ کو درست کرنا ہے، یہ جملہ بولا جاتا ہے جی خود کو درست کرو، بس دوسروں کے معاملے میں ٹانگ نہ اڑاؤ۔ یہ بات وہ بولتا ہے جو اپنے آپ کو بڑا پرہیزگار سمجھتا ہے، جو متقی سمجھتا ہے، یہ بات وہ بولتا ہے۔ دیگر دوسروں کے معاملات میں ٹانگ نہ اڑاؤ، اپنے آپ کو درست کرو بس۔ اگر اپنے آپ کو ہی درست کرنا ہوتا پھر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ 23 برس کی زندگی جد جہد پر مبنی کیوں گزارتے؟ معاذ اللہ حضور نے پھر ٹانگ اڑائی دیگر لوگوں کے معاملات میں کہ تم یہ ایسی عبادت کرتے ہو، تم ایسی عبادت کرتے ہو، تم یہ نہ کرو، تم وہ نہ کرو، تم یہ حضور نے پھر کیوں کہا ان کو؟ ہم نے تو یہ سمجھ لیا ہے کہ دوسروں کے معاملات میں ٹانگ نہیں اڑانی، اپنے آپ کو درست کرنا ہے۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کیوں کرتے رہے ایسا؟ لہذا یہ کسی حد تک کلمہ کفریہ بن جاتا ہے، یاد رکھ لیں۔ بہت گہرا جملہ ہے کہ دوسروں کو کچھ نہ کہو، کرنے دو جو کرتے ہیں، یہ اسلام کے سراسر خلاف ہے بات۔ بھائی اسلام کہتا ہی ہے کہ دوسروں کو بہتر کرنا ہے، تم نے اصلاح کرنی ہے۔ جہاد کا تعلق ہی اگر جہاد ایمان سے ہے تو جہاد کا تعلق ہی دوسروں کو بہتر کرنے میں ہے، ظلم کے خاتمے کے لیے جہاد کرتے ہیں۔ جہاں ظلم ہو جائے وہاں پہنچے، وہاں بندہ کہہ لے جی اب جو ظلم ہے میرا کام تو اپنے آپ کو درست کرنا ہے، لوگ جو مرضی کرتے رہے، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں، غرض ہے۔ پھر انبیاء بھی کہہ دیتے ہمیں کیا غرض ہے؟ پھر امام علی مقام میدان کربلا میں کیوں جاتے؟ ہمیں کیا غرض ہے کسی کے معاملات میں دخل اندازی کی؟ معلوم نہیں یہ سوچ کہاں سے لوگوں کے ذہنوں میں ڈالی جاتی ہے، اور کس چیز کی وہ تبلیغ کرتے ہیں، کس چیز کا پرچار کرتے ہیں، اور کیا درس دے رہے ہیں دین کا۔ تو جہاد کا باب تو سراسر اس کے خلاف ہے بات کے کہ ہم تو اپنے آپ کو درست کریں جی۔ تو معاشرے کو بہتر کرنے کے لیے جد و جہد کرنا یہ جہاد ہے، معاشرے سے برائی کے خاتمے کے لیے جد و جہد کرنا یہ جہاد ہے، غلط کو غلط کہنا یہ جہاد ہے، حق کے ساتھ کھڑے ہونا یہ جہاد ہے، ظلم کے خلاف کھڑے ہونا یہ جہاد ہے،
میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب ظلم کو دیکھو، زیادتی کو دیکھو تو ہاتھ سے روکو، اگر ہاتھ سے روکنے کی استطاعت نہیں ہے تو زبان سے کہو اس کو برا، اس کو للکارو تو صحیح۔ فرمایا اگر تمہارا ایمان اتنا ہی کمزور ہے کہ ایسا بھی نہیں کر سکتے تو پھر دل سے نفرت تو کرو اس سے، اور فرمایا نفرت کرنا یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے۔ اور ہماری سوچ کیا ہے؟ ہم تو اپنے آپ کو درست کریں گے۔ اب یہ حدیث پھر اس کے ساتھ کیسے مطابقت رکھے گی؟ ملک میں جو ہو جائے، اب یہ ظلم ہی نہیں ہو رہا، یہ پاکستان کے وسائل چند ہاتھوں میں مرکوز ہو گئے، یہ بچوں پر ظلم ہے، ہمارے نئی نو نسل پر ظلم ہے، ہم پر ظلم ہے۔ یہ ہم ننکانہ روڈ دیکھ لیں، وسائل نہیں تھے لیکن کتنی دیر ضلالت سے گزاری ہم نے، اب بھی گزار رہے ہیں۔ یہ کتنے دن پانی کھڑا رہے، یہ ظلم نہیں ہے؟ اس کے خلاف آواز بلند کریں، جدوجہد کریں، اس پورے نظام کو بدلنے کی کوشش کریں، یہ ہم پر فرض نہیں، اسلام تو فرض کہتا ہے، یہی تو جہاد ہے۔ پورا ملک تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا ان ظالموں نے، یہ کیا ظلم نہیں؟ اس سے بڑھ کر ظلم کیا ہو سکتا ہے؟ نہ صحت ہے، نہ تعلیم ہے، نہ انصاف ہے، کچھ بھی نہیں، کرپشن ہی کرپشن ہے، سود ہی سود ہے، رشوت ہی رشوت ہے، لوٹ مار ہے ہر طرف۔ کسی محکمے میں کوئی کام آپ بغیر سفارش اور رشوت کے کروا کے دکھا دیں، تو اگر نہیں ہو رہا تو یہ ظلم نہیں؟ تو ظلم کے خلاف ہی تو اسلام کہتا ہے جہاد کرو، نظام کو بدلنے کی جدوجہد کرو۔ یہی حالات تھے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب مکہ مکرمہ میں تشریف لائے تھے، انہی حالات کو بدلنے کے لیے تو تاجدار کائنات نے جدوجہد کی، جہاد کیا، پھر جنگیں کی، لڑائی کی۔ پھر حضور نے فرمایا میرا جی چاہتا ہے کہ میں اس سسٹم کو ختم کرنے کے لیے اور امن و انصاف مساوات کو قائم کرنے کے لیے اللہ کے راستے میں لڑوں، مارا جاؤں، پھر لڑوں، پھر مارا جاؤں، پھر لڑوں، پھر مارا جاؤں۔ اور جب حضور نے قائم کر دیا، پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا باری طرح گواہ رہنا، میں نے تیرا پیغام تیرے بندوں تک پہنچا دیا، مساوات کا نظام نافذ کر دیا۔ اب کسی عربی کو اجمی پر کوئی برتری نہیں، سارے برابر ہیں۔ حضور عربی ہو کر کہہ رہے ہیں بھئی عربی کو اجمی پر کوئی برتری نہیں، اس سے بڑھ کر اور انقلاب کیا ہو سکتا ہے؟ حضور نے قومیت کا تصور ختم کر دیا، قبیلی سسٹم ختم کر دیا، ذات پات کے تصور کو ختم کر دیا، حضور نے ایک کر دیا سب کو۔ حضرت بلال نے رشتہ مانگا تھا حضرت عبد الرحمن بن عوف کی بہن کا، انہوں نے لیت و لال سے کام لیا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ناراضگی کا اظہار کیا۔ عبد الرحمن بن عوف سرمایہ دار تھے بہت بڑے، چودھری قریشی، اور حضرت بلال کی حیثیت آپ دیکھ لیں، حضور نے ناراضگی کا اظہار کیا۔ عبد الرحمن بن عوف کی بہن کا رشتہ حضرت بلال سے ہو جانا، یہ انقلاب نہیں؟ اور ہم اسی تصور میں لگے رہیں کہ ذات پات یہ ہے، قبیلی ہے، یہ سسٹم ہے، یہ سارا کچھ ہم نے اسی کو ہم نے اسی کی پوجا کرنی ہے، اسی کو لے کر چلنا ہے۔ حضور کی سکی پھوپھی ذات بہن کا رشتہ حضرت زید بن حارثہ سے ہوا، غلام ہے، غلام ہے۔ تو جہاد، الجہاد من الایمان، یہ باب ہے بخاری شریف کا کہ جہاد ایمان کا حصہ ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو شخص ظلم کے خلاف آواز بلند کرتے ہوئے مارا جائے، ظلم کے خلاف آواز بلند کرتے ہوئے مارا جائے، میرے آقا نے فرمایا وہ سید الشہداء ہے، شہیدوں کا سردار ہے۔ دعا ہے اللہ جل مجدہ ہمیں دین کو سمجھنے، اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا